जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन कराम, आमिर हक़ की खिदमत में हाज़िर है और आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको टाइटल से मिल गया होगा कि कॉन्ट्रडिक्शंस इन द कुरान। कुरान में जो तज़ादात हैं मुबैयना तौर पर मुल्हिदीन की तरफ से और गैर मुस्लिमीन की तरफ से, मुस्तशरिकीन की तरफ से जो एतराज़ात उठाए जाते हैं, तो मैं तमाम आने वालों को अस्सलामु अलैकुम और वेलकम करता हूँ। ये दोस्त आ चुके हैं, मैं इनको हाईलाइट भी करता हूँ। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। और हमारे बड़े प्यारे यूजर्स हैं, वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी तमाम दोस्त साहब आपको। तो नादरीन, आपकी स्क्रीन के ऊपर है आज का मौजू इसी निस्बत से, कॉन्ट्रडिक्शंस इन द होली कुरान। क्या कुरान में तजादात हैं? तो नादरीन, बड़ी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू ये होने वाली है और आज मैं 7 ऐसे एतराजात रखूंगा जो उस मुख्तसर 11 मिनट की वीडियो के अंदर उन मुल्हिदीन ने कुरान के ऊपर उठाए थे। यानी गोया कुरान में कॉन्ट्रडिक्शंस साबित करने की उन लोगों ने कोशिश की। मैं वो वीडियो अपलोड करना चाह रहा था, चलाना चाह रहा था, मगर नंबर एक कॉपीराइट की वजह से और नंबर दो उसकी लेंथ थोड़ी लंबी है, तो वो ओवरले के अंदर प्ले नहीं हो सकती मेरे पास, तो इसीलिए मैं उसको प्ले नहीं करूंगा। मगर मैं आपको बताता रहूंगा कि उन्होंने कहां कहां क्या क्या गलती की है, क्या क्या ज्यादती की है। और अगर किसी को शौक होगा तो हम डिस्क्रिप्शन के अंदर इंशाल्लाह उसका लिंक दे देंगे। तो जो लोग अभी ज्वाइन कर रहे हैं, टॉपिक आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है। निहायत ही इन्हमाक और तवज्जो के साथ अटेंटिव होकर ये गुफ्तगू सुननी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये याद रखें कि किसी चीज को भी मशकूक करने के लिए उसमें एतराजात रखना और उसकी जो क्रेडिबिलिटी है, उसकी जो ऑथेंटिसिटी है, खत्म करना जरूरी होता है। कुरान ने एक चैलेंज दिया था 1440 साल पहले, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर है, ये इन मुल्हिदीन ने भी पेश किया। सूरह निसा चैप्टर 4 वर्स 82, वर्स 82 क्या फरमाते हैं अल्लाह ताला? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफला यतदब्बरून अल कुरआन लौ कान मिन इंदी वलौ कान मिन इंदी गैरिल्लाहि लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा। तो क्या गौर नहीं करते कुरान में? और अगर वो गैर खुदा के पास से होता तो जरूर उसमें बहुत इख्तिलाफ पाते। अब ये आयत पेश करने के बाद ये लोग कहते हैं कि देखें, कुरान अगर अल्लाह की तरफ से होता तो उसमें कॉन्ट्रडिक्शंस ना होते, तजादात ना होते, ये इख्तलाफात ना होते। तो इस आयत को पेश करने के बाद उन्होंने अपनी गुफ्तगू का आगाज किया है। करीबन जो वो वीडियो मुझे मौसूल हुई थी, वो तकरीबन 7 के करीब ऐसे थे जो उस वीडियो के अंदर उसने कवर किए हैं। तो मैं आज उन पर गुफ्तगू करूंगा। आपकी स्क्रीन के ऊपर ये मेरा नंबर नजर आ रहा है। जो दोस्त अहबाब निजी तौर पर राब्ता करना चाहते हैं, कोई मशवरा देना चाहते हैं, कोई बात इस हवाले से करना चाहते हैं, ले जी, पहला इतराज उन्होंने क्या पेश किया, यह आयत आपकी स्क्रीन के ऊपर, सूरह अन-निसा चैप्टर 4 वर्स 15। वो इतराज पेश करते हैं, कहते हैं कि देखें, अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं जिना के अव्वलीन हुक्म के बारे में, जिना की सजा के बारे में। वो कहते हैं जब कोई फाहिशा, कोई औरत जिना करे तो अगर उस पर 4 गवाह ढूंढो, अगर 4 गवाह मिल जाएं तो उनको घर में रोक लो, यहां तक कि उनको मौत आ जाए या अल्लाह उनके लिए कोई और रास्ता तलाश कर दे। अब ये कहते हैं ये आयत कॉन्ट्राडिक्ट करती है सूरह नूर की आयत के साथ। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर, यानी पहली आयत के अंदर, यानी इस आयत के अंदर, सूरह निसा की आयत के अंदर जानी औरत की सजा ये बयान की गई है कि आप उसको घर में रोके रखें यहां तक कि उसको मौत आ जाए या फिर अल्लाह कोई और तरीका, कोई और रास्ता निकाल ले। अब कहते हैं ये आयत के अंदर सजा तो ये है कि घर में रोकें। और सूरह नूर की जो आयत है चैप्टर 24 वर्स 2, आप उसमें कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फजलिदू कुल्ला वाहिदिन मिनहुमा मिअता जल्दा। कहते हैं यहां जना करने वाले जानी या जानिया की सजा जो है वो 100 कोड़े है। कहते हैं देखें, एक जगह पर आपकी स्क्रीन पर सजा क्या है, घर में रोके रखो, और दूसरी आयत में सजा क्या है कि 100 कोड़े मारो। अब नाजरीन बड़े गौर से सुने कि उन्होंने इन दो आयतों में तजाद पेश करने की कोशिश की है। गो के शान नुज़ूल के एतबार से ये आयत मुख्तलिफ वक्त में उतरी हैं। सूरह नूर जो है वो गज़वा अहज़ाब के बाद उतरनी शुरू हुई है और गज़वा बनिल मुस्तअलक है जिसकी वजह से सूरह नूर का नुज़ूल हुआ है, क्योंकि उसमें वो वाक़या इफ़क है जिसमें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आयशा सिद्दीक़ा उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ऊपर इल्ज़ामात लगे थे, जिसको वाक़या इफ़क कहते हैं। तो उसको सतही तौर पर जानने के लिए ये समझें कि इन दोनों सूरतों में गैप है। ये जो आयत है जिसके ऊपर वो एतराज कर रहे हैं कि देखें यहाँ घर रुकने का कहा गया है, इस पर जो मुल्हिद मुकल्लिद है वो ये कहता है कि चूंकि ये आयत हजरत आयशा पर इल्जाम लगने की सूरत में नाजिल हुई थी, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है कहा कि ना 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 जी, ये मेरी बीवी है, अगर इसने कुछ कर भी दिया है तो नाउज बिल्ला
اس کو سائڈ پہ گھر میں روکے رکھو، تو کوئی دوسرا آئے گا نا تو اس کو ہم ماریں گے۔ حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ سورہ نور کی یہ جو آیات نازل ہوئی ہیں، سورہ نور کی ابتدائی آیات، بلکہ سورہ نور کا ابتدائی حصہ، یہ سارے کا سارا حضرت عائشہ پر لگنے والے الزام کی صفائی کے نتیجے میں تھا، اور وہ الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ اب اس آیت میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا کہ یہ نزول کس وجہ سے ہوا ہے، اور نہ یہ ثابت کر سکتے ہیں، مگر انہوں نے ایک الزام لگایا۔ اچھا، کانٹرڈکشن کہاں سے نکالا؟ کانٹرڈکشن ایسے نکالا انہوں نے کہ دیکھیں پہلی آیت میں تو گھر میں رکنے کا کہا ہے، دوسری میں حالانکہ اسی آیت میں اگر مکمل پڑھتے، زیادتی نہ کرتے، تو اس آیت کے آخری حصے میں لکھا ہوا ہے او یجعل اللہ لہن سبیلا، یا پھر یہ کہ اللہ ان کے لیے کوئی رستہ نکال دے۔ اب اس آیت کا سٹرکچر اور آخری جملہ یعنی کمپلیٹ کانٹیکسٹ یہ بیان کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر ہی اشارہ دے دیا تھا کہ میں اس میں کوئی اور حکم نکالوں گا، ابھی آپ اس معاملے کو اس طریقے سے روک کر رکھیں۔ اچھا، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی روکنے کی؟ یہ حکمت سمجھ لیں۔ کچھ لوگ کہہ سکتے ہیں بھئی حضرت عائشہ تھی اس لیے، نہ، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ بیسیکلی کانٹرڈکشن کی بجائے ایک کمپلیٹ پروویژن تھا، یعنی کمپلیٹ آرٹیکل تھا کانسٹیٹیوشن کا، جس کا اے فریز ہے اور بی فریز ہے۔ یہ ایسا ہی ہے کہ آپ کسی کانسٹیٹیوشن کے کانٹرڈکشن پر یہ اعتراض کریں، اس طریقے سے کانٹرڈکشن ثابت کریں، مثلا آرٹیکل 6 کی کلوز اے اور بی، آپ بی ختم کر دیں اور اے کو سامنے رکھ کر بی سے کلیش کروانا شروع کر دیں، حالانکہ بی کلوز جو ہے وہ آرٹیکل 6 کی کمپلیشن ہے، اس کی کنٹینیوٹی ہے۔ تو سورہ نساء کی یہ آیات بیسیکلی تقاضا کر رہی تھیں اپنے الفاظ کے اندر کہ ان کے بعد ایک اور آیت آتی، اور وہ آیت ہے یہ جس کو یہ کہہ رہے تھے کانٹرڈکشن۔ اچھا، اب اس کا میں تعلق جو ہے وہ آپ کے سامنے قائم کر کے دکھاتا ہوں۔ یہاں دیکھیں اس آیت کے اندر جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ رستہ بنائے گا کن لوگوں کے لیے، جب 4 گواہ آپ کو مل جاتے ہیں نا تو ایسی عورت کو آپ نے روکنا ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر کسی اوپر الزام لگ جائے، کسی عورت کے اوپر یا کسی مرد کے اوپر، اور 4 گواہ نہیں مل رہے، ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ تو جب تک انویسٹیگیشن ہوتی ہے آپ ان کو روک کے رکھتے ہیں۔ پوری دنیا کے اندر یہ طریقہ کار ہے کہ ملزمین کو انڈر سرویلنس رکھا جاتا ہے، ان کو تحقیقات تفتیش کرنے کے لیے، انٹیروگیشن کے لیے ان کو انڈر سرویلنس رکھا جاتا ہے۔ یہ مدعا بیان ہو رہا ہے اس آیت کے اندر کہ جو عورت یا مرد اگر زنا کاری کے الزام میں ان کو دھرا جاتا ہے اور گواہ میسر آ رہے ہیں تو ان کو روکے رکھا جائے گا، یہاں تک کہ اگلا کلوز آ جاتا ہے۔ اب وہ اگلا کلوز کیا ہے؟ یہ تھا کہ اگر ثابت ہو جائے، اور اگر ثابت ہو جائے کہ وہ لوگ زنا کر رہے تھے تو ان کو 100 کوڑے مارے جائیں گے۔ تو یہ تضاد تو ہے ہی نہیں ہے۔ اب میں اس ملحد جو مقلد ہے اس کا جو ہے نا وہ جواب دینے کی کوشش کروں گا، بڑے غور سے آپ نے سننی ہے، جو حضرت عائشہ کے اوپر، تاکہ میں تضاد کے ساتھ ساتھ جو ان کے اعتراضات ہیں ان کا بھی جواب دیتا جاؤں۔ حضرت عائشہ کے اوپر اعتراض کرتے ہیں کہ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے یہ روکنے کا حکم نکالا تھا کہ نعوذ باللہ حضرت عائشہ کے بارے میں یہ بات آ گئی تھی اس لیے۔ اب غور کریں کہ اس آیت میں، سورت میں 11 کے قریب آیات اتری ہیں۔ اب سورہ نور کی آیت 11 دیکھیں، حضرت عائشہ کو بچانے کی اگر بات ہوتی نعوذ باللہ، تو جو زنا کی سزا ہے 100 کوڑے وہ مقرر ہی نہ کی جاتی، اور اللہ نے سورہ نور کی آیت 11 کے اندر اس واقعے کو کھول کر بیان کر دیا کہ جو الزام حضرت عائشہ کے اوپر لگ رہا تھا نہ وہ گواہوں کی صورت میں پورا ہو رہا تھا، نہ وہ الزام اپنی اصل میں پورا تھا۔ ابھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو حضرت عائشہ کو پاک کر دیا اور تمہارا پردہ کھول دیتا ہے اللہ، بے شک وہ کہ یہ بڑا بہتان لائے، تمہیں میں ایک جماعت ہے، اسے اپنے لیے برا نہ سمجھو، بلکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ ان میں ہر شخص کے لیے وہ گناہ ہے جو اس نے کمایا، اور ان میں وہ جس نے سب سے بڑا حصہ لیا اس کے لیے بڑا عذاب ہے، یعنی عبداللہ بن ابی، اس نے یہ سارا قصہ گھڑا۔ تو یہ آیت سامنے رکھیں کہ حضرت عائشہ پر تو الزام نعوذ باللہ ثابت ہی نہیں ہو سکا، تو یہ ملحد مقلد جو ہے یہ کیسے الزام دھر سکتا ہے کہ حضرت عائشہ کے لیے قانون کو تبدیل کیا گیا، جبکہ یہ آیت آپ کے سامنے چیخ چیخ کر بیان کر رہی ہے زنا زانی ہو یا مرد ہو اس کی سزا تو 100 کوڑے مقرر کر دی گئی ہے، تو بچانے کی تو صورت رہی نہیں۔ یہ تھا پہلا اعتراض ان کا۔ تو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیا سمجھے ہم اس پہلے سینیریو سے، کہ دونوں آیتیں بیسیکلی ایک دوسرے کی کمپلیشن ہے، ایک دوسرے کی تکمیل ہے۔ پہلی آیت میں ابتدائی انٹیروگیشن کا ذکر ہے کہ اس میں گھر میں روک کے رکھیں جب تک اللہ اگلا فیصلہ کرتا ہے، اور جیسے ہی اگلا فیصلہ ہوا تو یہ ثابت ہو گیا کہ اب جو زنا کرے گا مرد اور عورت میں سے ان کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ یہ ہے پورا تعلق، اور کانٹرڈکشن ثابت کرے۔